बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में। आपका हूं जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूं आप खुश व खुर्रम होंगे। नाज़रीन किराम, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ आपको आगाह करूं कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शंस होंगे, मगर उससे पहले जो मामलात हैं वो कैसे सेटल डाउन होंगे। और इस वक्त पीपल्स पार्टी ने पहले ही कहा है कि हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में जाएंगे और उसके बाद बताएंगे, क्योंकि आइन से इनहराफ हो रहा है। 90 दिन में इलेक्शंस ना होना आइन की खिलाफ वर्जी है और इसी मोटिव को लेके वो आगे चलेंगे। मगर उसके बाद जो बड़ी बड़ी खबरें हैं, जिनमें सबसे पहले इमरान खान की तलबी, इमरान खान की 9 मुकदमात में जो है वो कहानी का क्या खुलासा सामने आ रहा है वो, और तो और पाकिस्तान में जो है इस वक्त कुल वोटर्स की तादाद और इस वक्त जो एज मिल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्या शफाफियत होगी कि क्या तहरीक इंसाफ के लीडरान को जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, ये एक बड़ा अहम सवाल है। इन तमाम तर तफसीलात में जाने से पहले आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त जो नैब के जो केसेस थे उसमें सबसे पहला केस जो है वो राजा परवेज़ अशरफ का लग चुका है। अब ये सियासी इंतकाम कहें या सियासी चाल चलन है कि पीपल्स पार्टी को जो है वो इस वक्त निशाना बनाया जा रहा है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। मगर इसको आप कुछ कंट्रोवर्सीज भी हैं, कुछ खबरें ऐसी सामने आ रही हैं, क्योंकि ये जो केसेस जो राजा साहब के ऊपर बनाए गए थे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौरे इक़्तिदार में बनाए गए थे, ये इमरान खान के दौरे इक़्तिदार के नहीं थे। नेब रेफरेंसेस जो हैं वो राजा परवेज़ अशरफ के ऊपर रेंटल पावर प्लांट के हवाले से जो केस था वो कायद नवाज शरीफ की हुकूमत जब थी उस वक्त बनाए गए थे। और इस वक्त ये नैब का केस, इसको हाईलाइट करना और मीडिया की जीनत बनाना भी जो है वो इसी सिलसिले की कड़ी नज़र आती है। अब खैर, इसमें जो मामला और जो काम है वो अदालतों का है। बस बताने का मकसद ये था कि पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त नून लीग के साथ जो है अब वो सियासी बयानिए के ऊपर आ चुकी है। मफाहमत की सियासत ख़त्म हो गई है और मफाहमत के बेताज बादशाह जो हैं अब उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन के घर पे जाके उनकी सेहत से मुताल्लिक तबीयत दरियाफ्त की और साथ में अपने सियासी मामलात के हल के लिए जो है उनसे मदद मांगी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है पंजाब में अब अपना गढ़, पहले ही उसने अपना जो है वो असर रसूख इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। बाकायदा आसिफ अली जरदारी ने बाकायदा तौर पर लाहौर में एक बैठक लगाई थी और उसमें बहुत से ऐसे अरकान को जो है वो अपनी तरफ कर लिया गया जो कि इलेक्टेबल्स के तौर पे सामने आते हैं। ये आने वाले वक्त में बता दिया जाएगा। मगर इस वक्त जो सबसे ज़्यादा तशवीश है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को है कि 90 दिन में इलेक्शंस हुए नहीं और क्या उनको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, क्योंकि उनकी पूरी टॉप लीडरशिप जो है वो जेल में है और मुकदमात का सामना कर रही है। इस वक्त एक और भोंडा मुकदमा भी सामने आया है जिसमें गैर शरई निकाह के हवाले से इमरान खान को तलबी का नोटिस भी दे दिया गया है। और 9 मुकदमात की कहानी भी सामने आई है कि उन 9 मुकदमात में क्या हुआ, जिसमें दरख्वास्त खारिज के ख़िलाफ़ अभी तक फ़ैसला भी महफूज कर लिया गया है। कैसे पेश होते, जेल में थे मगर फ़ैसला महफूज कर लिया गया, इसकी तफसीलात में भी जाएंगे। जो असल तफसीलात है ना वो है मुल्क में वोटर्स की तादाद। सबसे पहले आपके लिए बड़ा ज़रूरी है ये जानना कि पाकिस्तान में तकरीबन 12-12.5 करोड़ के करीब वोटर्स हैं। इमरान खान ने लास्ट इलेक्शन में तकरीबन 1,70,00,000 वोट हासिल किए थे और इस वक्त जो 35% जो वोटर काउंट है या तकरीबन 35% से ऊपर का, वो जो आप कह लें 35% भी नहीं बल्कि आप कह लें कि ये 40 से 45% का जो वोटर काउंट है वो 5,70,00,000 के करीब बनता है और ये यूथ के ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि 18 से 35 साल वाले जो हैं, ये इतना बड़ा जो ब्रैकेट है, इस ये वोटर है इस वक्त का। अब ये वोटर आप खुद जी शऊर हैं कि उनका वोट किसको पड़ेगा। बस यही वो सवाल है और ये वही मुअम्मा है जो कि पीडीएम की सारी जमातों को जो है ना वो मुश्किल में डाल रहा है। एक तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के एहसन इकबाल ने कहा कि अब जो है वो तमाम सियासी पार्टियों की गैर यकीनी कैफियत ख़त्म हो चुकी होगी, बेचैनी ख़त्म हो चुकी होगी और अब वो इलेक्शंस की तैयारियां करें। इलेक्शन कमीशन ने इसी हवाले से कहा कि 30 नवंबर को हल्का बंदियाँ हतमी उसकी जो पूरी रिपोर्ट है वो सामने लेकर आएंगे और उसके बाद 54 दिन का हिसाब किताब कह रहे हैं, कोई पूरा एक प्रोसीजर बता रहे हैं कि वो जनवरी के आखिरी हफ्ते में जाके ख़त्म होगा। यानी कि 23 को वो ख़त्म हो रहा है तो 24, 25, 26
مطلب جو بھی سوٹیبل دن ہوگا وہ اس وقت جنرل الیکشنز کا انعقاد ہوگا، مگر یہ کہنا قبل از وقت ہے کیونکہ انہوں نے تاریخ اناؤنس نہیں کی ہے، انہوں نے ایک ٹینٹیٹیو پیریڈ بتا دیا ہے۔ اب اس ٹینٹیٹیو پیریڈ کے اوپر جو ہے مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کہا کہ نگراں حکومت کے اوپر الزام تھا کہ یہ تو بڑے لمبے عرصے کے لیے آئے ہیں، ان سب کی زبانیں بند ہو گئی ہیں، بالکل بند ہو گئی ہیں، مگر یہاں پہ سیاسی مصلحتیں جو ہے نا بڑی اہم ہیں۔ اس وقت پیپلز پارٹی کے خدشات اپنی جگہ پر ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے خدشات اپنی جگہ پر ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے بھی خدشات اپنی جگہ پہ ہیں، مگر اس میں جو سب سے بڑا خدشہ ہے نا وہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ایک بہت بڑی جو خبر ہے وہ اب سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر دھڑے بندیاں بہت شدت اختیار کر گئی ہیں، جس کی وجہ سے فوری طور پر شہباز شریف اور مریم نواز کو جو ہے وہ نواز شریف نے لندن طلب کیا ہے۔ لندن تو ایسے ہے جیسے ان کا ایک اسٹاپ دوسرا اسٹاپ ہے، زوم پہ میٹنگ کر لیتے اگر اتنا کروشل معاملہ تھا، اتنی سیکریسی تھی۔ آپ تقریباً اتنا مہنگا بزنس کلاس کا ٹکٹ لے کے جو ہے نا وہ بھائی کو بلا رہے ہیں اور بیٹی کو بلا رہے ہیں وہاں پہ معاملات کو طے کرنے کے لیے۔ کہانی یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر دو گروپ بن چکے ہیں جن کی شدت اب سمجھ میں آ رہی ہے، جس میں حمزہ شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ، اور جو تیسرا گروپ سامنے آ رہا ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے پرانے کارکنان ہیں اور لیڈران ہیں جن کو نظر انداز کیا جا رہا ہے مریم نواز صاحبہ اور ان کی نئی کیبنٹ کی طرف سے۔ طلال چودھری جس طریقے سے آگے آئے، عطا تارڑ جس طریقے سے آگے آ رہے ہیں، خاص طور پہ عطا تارڑ، ان سے بہت سے لوگوں کو تحفظات ہیں۔ اپوزیشن پارٹیز کو تو تحفظات یا مخالف پارٹیز کو تو تحفظات تھے ہی تھے، مگر اب ان کی اپنی پارٹی کے اندر بھی بڑی آوازیں اٹھ رہی ہیں ان کے خلاف، تو ہو سکتا ہے کہ ان کو سائیڈ لائن کر دیا جائے یا پھر ان کو کچھ عرصے کے لیے میڈیا کی زینت نہیں بننے دیا جائے گا۔ یہ ہے ایک بڑی بریکنگ نیوز۔ خیر، عمران خان کی 9 مقدمات میں درخواست خارج کے خلاف اپیل پر فیصلہ محفوظ ہوا ہے، اور اس کا معاملہ کیا تھا؟ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے عدالت میں پیش ہو کر موقف اپنایا کہ سائفر کیس میں بلا جواز گرفتاری کی گئی ہے، انتقامی کارروائیوں کے خلاف عدالتی فیصلہ آج نہیں آئے گا تو پھر کب آئے گا؟ عمران خان کے وکیل نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کا ماضی کرپشن سے پاک ہے، ان پر اسلام آباد میں مقدمات درج کیے گئے 200 کے قریب کیسز میں عمران خان ضمانت پر تھے۔ وکیل سلمان صفدر کا کہنا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی سائفر کیس میں بلا جواز گرفتاری کی گئی، ان کے خلاف درج مقدمات کی تفصیل فراہم نہیں کی گئی، 6 ماہ سے ہماری ضمانت کی درخواستیں التوا کا شکار ہیں۔ عدالت نے عمران خان کی 9 مقدمات میں درخواستیں عدم پیروی پر ٹرائل کورٹس کی جانب سے خارج کرنے کے فیصلے کے خلاف اپیلوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے عمران خان کی اپیلوں پر سماعت کی تھی۔ اب ایک طرف کل میں نے 10 کیسز کے بارے میں گنوایا تھا کہ ان 10 میں جو ہے نا وہ کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ رہی، مگر اس کے اوپر فیصلہ محفوظ ہے۔ تو کیا لیول پلینگ فیلڈ ملے گی؟ نہیں ملے گی، مگر جو پاکستان تحریک انصاف کا سب سے بڑا ایسٹ ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے یوتھ۔ 5 کروڑ 70 لاکھ ووٹرز ہیں پورے ملک میں، اگر آدھی کمیونٹی آدھی اس کا آدھا بھی جو ہے وہ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں تو آٹومیٹکلی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ میجر پارٹی بن جائے گی۔ لاسٹ الیکشن کی جو ہے وہ سب سے بڑی پارٹی تھی، اور اس کے حوالے سے مزید خبروں میں آپ کو اطلاع دوں گا کہ مولانا فضل الرحمان اس وقت ایک بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، اور ان کی بریکنگ نیوز اور ساتھ ساتھ بلاول کے ساتھ ہونے والی ایک اپڈیٹ ہے جس میں طاقتور حلقوں کی جانب سے ایک پیغام دیا گیا ہے۔ وہ کیا تھا نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس سے پہلے آپ سے التماس کرتا ہوں کہ اگر آپ نے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب نہیں کیا تو اسے لائک اینڈ سبسکرائب کر لیں۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز۔ شکریہ۔